औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबान मंजूरी के बाद लिखी गई किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉल्यूम 3 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बताते चलें कि इस किताब में वो किस्से बयान किए गए हैं जो कुरान पाक में मुख्तलिफ़ अंबिया के हवाले से हम पढ़ते हैं। उन किस्सों में क्या राज, हिकमतें और फार्मूले हैं, क्या कवानीन काम कर रहे हैं, उनको हम समझने की कोशिश करते हैं। इस हवाले से हमारा लाइव सेशन भी होता है इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से एवरी थर्सडे रात 9 बजे। आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं ज़ूम मीटिंग ज्वाइन करके। और अगर आप हमारे इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो जनाब इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आइए हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का किस्सा कंटिन्यू करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्वाब। इल्हामी किताबों में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक से जारी होने वाली एक और सुन्नत का तज़किरा भी है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मुसलसल 3 रातों तक एक ही ख्वाब देखा कि वो अपने लख्ते जिगर को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। उन्होंने ये ख्वाब अपने बेटे को सुनाया तो फर्मा बरदार बेटे ने अर्ज़ किया कि आप अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे और पैगंबर हैं, आप अल्लाह के हुक्म की तामील बचा लाएं, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर और शाकिर बंदों में से पाएंगे। अल्लाह के हुक्म की तामील के लिए दोनों बरगज़ीदा बंदे घर से रवाना हुए तो इब्लीस उनके इरादे को मुतज़लज़ल करने के लिए हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा के पास आया और उसने बताया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने अकलौते बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने के लिए ले जा रहे हैं। हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया कि इस्माईल अलैहिस्सलाम हमारी अकलौती औलाद है और बहुत दुआओं के बाद अल्लाह ने ये नेमत हमें अता की है। इस्माईल अलैहिस्सलाम का बाप ऐसा नहीं कर सकता कि बिला वजह उसे जान से मार दे। इब्लीस ने कहा, तुम्हारे रब का यही हुक्म है कि अपने बेटे को कुर्बान कर दो। ये सुनकर बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ने कहा कि अगर ये मेरे अल्लाह का हुक्म है तो मैं उसकी रज़ा पर राज़ी हूँ। इब्लीस नाकाम होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया। बाप की शफ़क़त और मोहब्बत को महमेज़ लगाने के लिए बोला, आप उम्र रसीदा हैं और इस्माईल अलैहिस्सलाम आपकी अकलौती औलाद है। अगर आपने अपने बेटे को मार डाला तो आपकी नस्ल नहीं बढ़ेगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब में फ़रमाया, इस्माईल से मेरा ताल्लुक़ अल्लाह के लिए है। ये ताल्लुक़ इस बुनियाद पर है कि अल्लाह ने इसकी पैदाइश के लिए मुझे वसीला बनाया है। बेटा मेरे पास अल्लाह की अमानत है। अल्लाह हम सब का मालिक और मुख्तार कुल है। वो जब चाहे और जैसा चाहे हुक्म दे, हम सब उसके मुती और फरमा बरदार हैं। इब्लीस नामुराद होकर वापस चला गया, लेकिन उसने नाकामी को कामयाबी में तब्दील करने के लिए हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बहकाया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे अल्लाह का जो हुक्म है मैं उस पर राज़ी हूँ। मेरे वालिद अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे हैं। मलाइका मुक़र्रबीन के सरदार जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके पास वही लेकर आते हैं। उनका हर अमल अल्लाह के हुक्म के ताबे है। मुझे यकीन है कि अंबिया के ख्वाब सच्चे होते हैं। कुर्बान गाह की तरफ जाते हुए इब्लीस ने 3 बार उनके इरादे में दखल अंदाज होने की कोशिश की और हर बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उन पर संगबारी की। यही वो सुन्नत है जिसको हुज्जाजे किराम हर साल हज के मौके पर दोहराते हैं और ये सुन्नत रमी जमार कहलाती है। बाप बेटे दोनों जब मिना के मकाम पर पहुँचे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल ज़मीन पर लिटा दिया और गर्दन पर छुरी फेर दी। सूरह अस-सफ़्फ़ात की आयत 103 ता 107 का तर्जुमा देखते हैं।
بس جب ان دونوں نے رضا اور تسلیم کو اختیار کر لیا اور پیشانی کے بل اس کو پچھاڑ دیا، ہم نے اس کو پکارا یوں کہ اے ابراہیم، تو نے سچ کر دکھایا خواب، ہم یوں دیتے ہیں بدلہ نیکی کرنے والوں کو، بے شک یہی ہے صریح جانچنا، اور اس کا بدلہ دیا ہم نے ایک بڑا جانور ذبح کرنے کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تابعداری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری بارگاہ عزدی میں مقبول ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح ہونے سے بچا لیا اور ایک مینڈھا قربان کر کے خواب پورا کر دیا۔ یہی وہ عظیم قربانی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ایثار کا نمونہ بنا دیا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر۔ توحید کو عام کرنے کے لیے حکم ہوا کہ اللہ کا گھر تعمیر کریں۔ کعبے کی تعمیر کے وقت باپ بیٹے نے اللہ کریم کی بارگاہ میں خوب دعائیں کی۔ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں اپنے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، اے رب ہمارے، اور اٹھا ان میں ایک رسول انہی میں سے، پڑھے ان پر تیری آیتیں اور سکھا دے ان کو کتاب اور حکمت کی باتیں اور ان کو سنوارے، اور تو ہی ہے اصل زبردست حکمت والا۔ ریفرنس سورہ البقرہ آیت نمبر 129۔ خانہ کعبہ کی پہلی تعمیر 2 برگزیدہ پیغمبروں نے کی۔ باپ راج کی حیثیت سے اور بیٹا مزدور کی حیثیت سے تعمیر میں مصروف رہے، اور جب اس کی دیواریں اتنی اوپر اٹھ گئیں کہ مزید تعمیر کے لیے پہاڑ کی ضرورت محسوس ہوئی تو ایک پتھر کو پہاڑ بنایا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پر چڑھ کر دیوار کی چنائی کرتے تھے۔ یہ یادگار پتھر مقام ابراہیم کے نام سے موسوم ہے۔ اسی پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حج کا اعلان کیا تھا۔ سورہ الحج کی آیت نمبر 27 کا ترجمہ ہے، اور پکار دے لوگوں میں حج کے واسطے کہ آویں تیری طرف پاؤں چلتے اور سوار ہو کر دبلے دبلے اونٹوں پر، چلتے آتے راہوں دور سے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مرتبہ پیغمبری عطا ہوا تو عربوں، حجاز، یمن اور حضرموت میں آباد لوگوں کو دین حنیف کی دعوت دی، اور اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کا پرچار کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مادری زبان قبطی اور پدری زبان عبرانی تھی۔ اس کے علاوہ آپ عربی زبان پر بھی مکمل عبور رکھتے تھے۔ مختلف زبانوں میں آپ کی مہارت تبلیغ و اشاعت میں بہت ممد و معاون ثابت ہوئی۔ تو جناب یہ تھا آج کا قصہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے دیکھا خانہ کعبہ کی تعمیر اور جو قربانی کا حکم تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا۔ انشاءاللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حوالے سے اسی قصے کو ہم آگے بڑھائیں گے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم ابھی تک جو 2 ایپیسوڈز ہم نے آپ کی خدمت میں شیئر کی ہیں، اس حوالے سے جو جمعرات کو ہمارا اتصال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لائیو سیشن ہوتا ہے، اس میں آپ سب کا جو حاصل تفکر تھا، جو آپ کی گفتگو تھی، جو کی پوائنٹس تھے، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بس تھوڑا سا انتظار۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔